खुदा यसु मसीह नासरी के ज़िंदा व बरकत और जलाली नाम में आप सबको सलाम। मेरा नाम पास्टर तहसीन गुल खान है और ताल्लुक़ यसु मसीह मिनिस्ट्री से है। हम रूहानी जंग सीरीज़ की स्टडी कर रहे हैं और आज का टॉपिक है इख्तियार की जंग। ये सारा जो मामला है ये इख्तियार के हवाले से है। हमने कल की वीडियो में देखा कि किस तरीके से लूका 4 बाब में जब यसु मसीह की आजमाइश का जिक्र है तो इब्लीस ने, शैतान ने ऊंचे पर ले जाकर खुदावंद यसु मसीह को सारी सल्तनतें, शान शौकत, बादशाहियाँ दिखाईं और उनको बोला कि अगर सिजदा करे तो मुझे, तो मैं ये सब कुछ तुझे दे दूंगा क्योंकि ये सब कुछ मेरे सुपुर्द है। फिर हम देखते हैं कि इफ़िशियंस में, इफ्सियों के 6 बाब में लिखा हुआ है उसकी 12वीं आयत में कि हमें खून और गोश्त से कुश्ती नहीं करना है बल्कि हुकूमत वालों और इख्तियार वालों और इस दुनिया की तारीकी के हाकिमों और शरारत की रूहानी फ़ौजों से है जो आसमानी मुकामों में है। मसीहियत जिस्मानी वॉरफेयर नहीं सिखाती बल्कि रूहानी जंग यानी कि रूहानी वॉरफेयर सिखाती है। तो ये इख्तियार कैसे इब्लीस के पास आ गया, किसने उसको ये दे दिया? क्योंकि ऑब्वियसली हम ये देखते हैं कि खुदा जो है वो ईवल को, शैतान को, बुराई को इख्तियार नहीं देता। ये इख्तियार जो था ये छीना गया है। ये इख्तियार ऐसे ही नहीं आ गया बल्कि ट्रिक किया गया, क्योंकि ये इख्तियार जो था, ज़मीन का सारा इख्तियार, वो किसी और को दिया गया था। और इसका जिक्र बुक ऑफ जेनेसिस, पैदाइश, उत्पत्ति की किताब और उसके पहले चैप्टर में है और उसकी 26वीं आयत में है। लिखा कि खुदा ने कहा कि हम इंसान को अपनी सूरत और अपनी शबीह की मानद बनाएं और वो समुंदर की मछलियों, आसमान के परिंदों और चौपायों और तमाम ज़मीन और सब जानदारों पर जो ज़मीन पर रेंगते हैं इख्तियार रखें। और उनको नर और नारी पैदा किया। खुदा ने उनको अपनी सूरत पर पैदा किया और खुदा की सूरत पर उसको पैदा किया। और फिर लिखा है कि खुदावन ने उनको बरकत दी है, कहा कि बढ़ो और फलो और ज़मीन को मामूर और महकूम करो और समुद्र की मछलियों और हवा के परिंदों और कुल जानवरों पर जो ज़मीन पर चलते हैं इख्तियार रखो। यूहन्ना की इंजील 8 बाब में लिखा है कि जो गुनाह करता है वो उसका गुलाम हो जाता है। तो हम ये देखते हैं कि जब इब्लीस ने, शैतान ने सांप की शक्ल में उनको आजमाया तो आदम और हवा ने जब फल खा लिया उसके कहने पर, तो अपना इख्तियार जो है एक तरह से उसको ट्रांसफ़र कर दिया। यही रीज़न था कि यीशु मसीह जो हैं वो दुनिया में आए और उन्होंने अपनी पहली आमद में उस इख्तियार को वापस छीना। सो ये सारा जो खेल है, ये सारा जो जंग है, ये इख्तियार की जंग है। हम देखते हैं कि अय्यूब की किताब में मसीह के मरने और जी उठने से पहले का ये वाक़या है। वहाँ पर लिखा है कि खुदा के बेटे यानी फ़रिश्ते वहाँ पर आए और खुदा के जो है वहाँ पर तख्त अदालत के सामने इब्लीस भी आया, शैतान भी आया। उसके पास ये उस वक़्त इख्तियार था कि वो जाकर ये सब कुछ करता था। फिर ज़करिया में हम देखते हैं कि ज़िक्रिया की किताब में उसके 2 बाब में लिखा हुआ है कि सरदार काहिन यशवा जो था वो खुदा के फ़रिश्ते, खुदावंद के फ़रिश्ते के सामने खड़ा हुआ। 3 बाब में इसका जिक्र है और शैतान उसके दाहिने हाथ खड़ा है ताकि उसका मुकाबला करे। और शैतान जो है वो इल्ज़ाम लगा रहा है, वो खुदा के लोगों पर ये इल्ज़ाम लगाता था क्योंकि उसके पास ये इख्तियार था और ये इख्तियार उसने कोई डिज़र्विंग इख्तियार नहीं था। उसने कुछ ऐसा नहीं किया था कि उसको डिज़र्व करता था कि उसको ये इख्तियार मिले, बल्कि उसने धोखे से और गुनाह में गिराकर और मैनिपुलेट करके इख्तियार ले लिया। रीज़न बीइंग कि जब शैतान को गिराया गया, इससे पहले कि वो एक नूरानी फ़रिश्ता था अपनी गिरावट से पहले, तो उसके पास एक डिफरेंट टाइप का इख्तियार था। उसके पास सारी ज़मीन का इख्तियार नहीं था। बहरहाल वो एक आर्क एंजल था, एक यूँ समझें कि करीबी फ़रिश्ता था और बहुत बड़ा फ़रिश्ता था। वन ऑफ द लार्जेस्ट बिगेस्ट एंजल्स जो हैं मिकाइल और जिब्राइल के साथ, यानी कि मुकर्रब फ़रिश्ता ये भी था। लूसीफ़र इसका नाम था, हलल बिन शहार जिसको इब्रानी ज़ुबान में कहते हैं। लेकिन वो इख्तियार डिफरेंट था। उसके पास जो है वो परस्तिश के हवाले से इख्तियार था। लेकिन जब ज़मीन पर गिराया गया तो ज़मीन पर उसको ऑपरेट करने के लिए इख्तियार की ज़रूरत थी और ये इख्तियार जो है वो आदम के पास था और आदम और उसकी नस्ल यानी हम सब के पास था। और हम यानी कि ऑब्वियसली तब तो सिर्फ आदम ही था, लेकिन आदम की वजह से हमें ये इख्तियार दिया जाना चाहिए था। लेकिन क्या हुआ कि गुनाह में गिरने के बायस आदम का ये इख्तियार इब्लीस के पास चला गया और इसीलिए उसने फिर दावा किया कि जी ये इख्तियार जो है मेरे पास है, मेरे सुपुर्द है, मैं जिसको चाहता हूँ वो देता हूँ। और बुक ऑफ रेवलेशन 13 चैप्टर में हमने पढ़ा है कि जितनों ने उसको सजदा किया, हैवान को, उस अजदहा ने अपना इख्तियार दिया, उसको अपनी पावर दे दी, अपनी कुव्वत दे दी। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि इख्तियार का सारा सिलसिला है। यीशु मसीह के मरने और जी उठने के बाद ये चीज़ें तब्दील हुई
جیسا کہ خطوں میں پولس رسول نے کہا کہ اس نے اختیار والوں حکومت والوں کو برملا تماشا بنایا. اور جب یسوع مسیح جی اٹھتے ہیں تو آخر میں جب آسمان پر جانے لگتے ہیں تو 12 شاگردوں اور 11 شاگردوں اور باقی جو جماعت تھی اس کے ساتھ وہ کھڑے تھے. بک آف ایکس میں بھی اس کا ذکر ہے کہ وہ زیتون کے پہاڑ پر کھڑے تھے. متی کی انجیل میں جس کو ارشاد اعظم کہا جاتا ہے، جب اس کو ہم پڑھتے ہیں تو جب وہ 11 شاگرد گلیل کے پہاڑ پر، متی 28 باب میں یہ لکھا ہوا ہے، اس کی 16ویں آیت لکھا ہے کہ 11 شاگرد گلیل کے پہاڑ پر گئے جو یسوع نے ان کے لیے مقرر کیا تھا، اور انہوں نے دیکھ کر اسے سجدہ کیا. یہاں پر یسوع مسیح نے ایک سٹیٹمنٹ دی ہے، پاس آ کر ان سے باتیں کی ہیں اور کہا کہ آسمان اور زمین کا کل اختیار جو ہے وہ مجھے دیا گیا ہے. آسمان اور زمین کا کل اختیار خداوند یسوع مسیح کے پاس ہے، اور یہ اختیار جو ہے یسوع مسیح نے واپس اس کو ریسٹور کیا. افسیوں میں اس کو بڑی زبردست طریقے سے پولس رسول بھی بیان کرتے ہیں افیژینز میں، اور اس کے حوالے سے لکھا ہوا ہے افسیوں کا خط اس کا 2 باب اور اس کی 19ویں آیت میں لکھا ہے کہ ہم ایمان لانے والوں کے لیے خدا کی بڑی قدرت کیا ہی بے حد ہے. اس کی بڑی قدرت کی تاثیر کے موافق جو خدا نے یسوع مسیح میں کی جب اسے مردوں میں سے زندہ کر کے اپنی دائنی طرف بٹھایا، تو لکھا ہے کہ آسمانی مقاموں پر بٹھایا اور ہر طرح کی حکومت اور اختیار اور قدرت اور ریاست اور ہر ایک نام سے بہت بلند کر دیا، جو نہ صرف اس جہان میں بلکہ آنے والے جہان میں بھی لیا جائے گا، اور سب کچھ اس کے پاؤں تلے کر دیا اور اس کو سب چیزوں کا سردار بنا کر اس کو کلیسیا کو دے دیا. کیا ہے کہ یہ اختیار جو ہے اب خداوند یسوع مسیح کے پاس ہے. جب ہم آپریٹ کرتے ہیں روحانی جنگ میں تو ہمیں اس کو انووک کرنا ہے. اس سے پہلے کہ آپ کسی ڈیمن کو نکالیں یا کسی روحانی ایسی سچویشن میں پڑیں کہ جب آپ اپ اگینسٹ ہوں، کسی یعنی کہ مخالف قوت کے خلاف کھڑے ہوں، تو آپ کو یہ یاد رہنا چاہیے، آپ کو ذہن میں رکھنا چاہیے اور آپ کو اس کو انووک کرنا چاہیے. انووک سے مراد ہے، اردو میں اس کو کہتے ہیں کہ آپ کو اس کو منہ سے کہنا پڑے گا کہ میں اس اختیار میں یہاں پر آیا ہوں یا آئی ہوں جو تیسرے آسمان میں خداوند یسوع مسیح کے پاس ہے. کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ یہ روحانی قوتیں، اختیار، حکومتیں اور اختیار اور قدرتیں اور ریاستیں اور روحانی طاقتیں لکھے کہ آسمانی مقاموں میں ہیں. وہ کون سے آسمان میں ہیں؟ وہ دوسرے آسمان میں ہیں. جو نیکسٹ ویڈیوز ہوں گے اس میں ہم یہ سیکھیں گے کہ دوسرے آسمان میں کیا کیا ہوتا ہے. اور تیسرا آسمان جو کہ جہاں پر خدا کا تخت ہے، کبریا کا تخت ہے، جو کہ تیسرا آسمان ہے، اس میں خداوند یسوع مسیح ہیں. تو جب ہم پریئر کے لیے جھکتے ہیں، جب ہم اپنے کسی مسئلے کے لیے جھکتے ہیں، کسی کے لیے دعا کرتے ہیں، تو میں یہ ضرور اس میں شامل کرتا ہوں اپنی دعا میں کہ خداوند ہم اس اختیار کو جو تیسرے آسمان سے یسوع مسیح کے پاس ہے، جو یسوع مسیح کے پاس ہے، ہر حکومت اور اختیار والے اور قدرت اور ریاست کے اوپر جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح کو اختیار ہے. اور جو اختیار کلیسیا کے پاس ہے، جو مسیح جو ہے اس نے کلیسیا کو دیا ہے، باپ نے مسیح کلیسیا کے سر کے طور پر ہمیں مقرر کیا ہے، اور ہمیں جو مسیح کے بدن کے طور پر مقرر کیا ہے، مسیح کو ہمارا سر مقرر کیا ہے، تو اس میں یہ اختیار ہم لے سکتے ہیں اور آپریٹ کر سکتے ہیں. اس کا ذکر آگے چیپٹر 3 میں ہے، افسیوں چیپٹر 3 اور اس کی 10ویں ہے. لکھا ہے تاکہ اب کلیسیا کے وسیلے سے خدا کی طرح طرح کی حکمت ان حکومت والوں اور اختیار والوں کو جو آسمانی مقاموں میں ہیں معلوم ہو جائیں. کلیسیا کے وسیلہ سے یہ معلوم ہونا ہے، اور کلیسیا جو ہے اس کے پاس یہ مینڈیٹ ہے کہ وہ زمین پر اس اختیار کو عمل میں لائے. بک آف ریولیشن میں لکھا ہوا ہے کہ وہ جو آسمان پر تخت نشین ہے، اور لکھا ہے کہ عالم ارواح کی کنجیاں اس کے پاس ہیں. یعنی کہ خداوند کے پاس ہر آسمان کا اختیار ہے، پہلے، دوسرے اور تیسرے تینوں آسمانوں کا. زمین کا اختیار ہے، جیسے یسوع مسیح نے کہا کہ آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا. اور پھر لکھا ہے کہ ہر گھٹنا اس کے آگے جھکے گا، فلپینز میں لکھا ہوا ہے. جو آسمان پر ہیں، زمین پر ہیں اور زمین کے نیچے ہیں، یعنی عالم ارواح کی کنجیاں بھی یسوع مسیح کے پاس ہیں. کوئی بھی تاثیر، کوئی بھی ابلیسی قوت، کوئی بھی بدرو جو ہے وہ یہ کلیم نہیں کر سکتی کہ وہ اس اختیار کو اسکیپ کر سکے. وہ اس اختیار سے باہر نہیں ہے. جی، اور بعض اوقات ہم اپنے گناہ، اپنی بدی، اپنی گراوٹ کی وجہ سے ابلیسی قوتوں کو یہ موقع دے دیتے ہیں کہ وہ ہماری زندگیوں میں کام کرنا شروع کر دیتے ہیں یا ہمارے اگینسٹ کھڑے ہو جاتے ہیں. لیکن اگر ہم واپس اس اختیار کو عمل میں لائیں جو یسوع مسیح ناصری کے پاس ہے، تو پھر ہم جیت سکتے ہیں اور فتح سے بڑھ کر غلبہ آپریٹ کر سکتے ہیں. اس کو کنگڈم آف جو ہیون ہے، کنگڈم آف گاڈ ہے، ہولی اسپرٹ کے تھرو ہم اس کو اپلائی کر سکتے ہیں. تو آپ نے اپنی زندگی میں اس اختیار کو اپلائی کرنا ہے. یہ اختیار کی جنگ تھی اور ابلیس یہ جنگ ہار چکا ہے، اور مسیح یسوع یہ جنگ جیت چکے ہیں، اور اس کے وسیلہ سے کلیسیا یہ جنگ جیت چکی ہے. آمین.